अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु वसल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उलाइका अलैहिमुस सलवातु मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। ये सूरह बकरा की आयत हज़रत ने तिलावत फरमाई। ये आयत नंबर 157 है। नया वाज़ की शुरुआत है। 106 नंबर सफ़े पे है। ये सब्र की सूरत के मुतालिक है। ये वाज़ 26 मुहर्रम 1342 यानी अब 1442 है, 100 साल पहले बरोज़ यकशंबा बाद नमाज सुबह खानका इमदादिया थाना बौन दरकोठी मदरसा बयान फरमाया, जो 1.25 घंटे में ख़त्म हो। मौलाना ज़फ़र अहमद साहब थानवी ने कलम बंद किया। अल्लाह इन हज़रात को जज़ाए खैर दे के उम्मत की रहनुमाई के लिए जो काविश करके गए हैं और जिसको महफूज करके गए हैं और आग के ऊपर और उम्मत की रहनुमाई के लिए तो बरसों तक अल्हम्दुलिल्लाह फैज़ जारी रहेगा। इन आयतों का तर्जमा उन लोगों पर अल्लाह ताला की तरफ से ख़ास रहमतें भी हैं और आम रहमतें भी हैं। यही वो लोग हैं जिनको हकीकत हाल तक रसाई होगी। जिस जुज़ की आयत की मैंने तिलावत की है उसके सुनने से मालूम हो गया होगा कि ये बयान मा सबक का ततिम्मा है कि जो पहले बयान हुआ था हकीकत सब्र उसको पूरा करने वाला है, क्योंकि परसों इसी आयत के मुतालिक बयान हो चुका है। उस बयान का नाम हकीकत सब्र है, हरचंद कि ये बयान बज़ाहिर गैर ज़रूरी है, क्योंकि इस जुम्मे को इस मज़मून पर बयान हो चुका है। नीज़ इस वक्त मेरा कस्ब भी बयान का न था, और जब बाज़ मेहमानों ने फरमाइश की तो मैं देर तक सोचता रहा कि क्या बयान करूं, मगर फिर ख़याल आया कि पहले बयान में एक जुज़ बयान से रह गया है। चुनांचे उस वक़्त भी जहन में ये बात आई थी कि अगर वक़्त मिला तो मैं एक जुज़ इस मज़मून के मुतालिक और बयान करता, मगर उस वक़्त तमहीद तवील हो गई और दूसरे मज़ामीन ज़रूरिया के बयान में देर हो गई, इसलिए जुज़ रह गया। तो चुनांचे इस वक़्त एक ऐसा मज़मून बयान किया जाएगा जो पहले बयान नहीं हुआ, और इसके बग़ैर वो मज़मून नातमाम रह जाता है। इसलिए ये बयान गैर ज़रूरी नहीं, और सुनने के बाद इसकी ज़रूरत खुद ही मालूम हो जाएगी। अब मैं अव्वल उस जुज़ की यकीन किए देता हूँ, फिर उसके मुतालिक ज़रूरी तफसील भी अर्ज़ कर दूँगा। गो वक़्त तंग है, क्योंकि जब मेहमानों ने बयान की फरमाइश की है वो इसी रेल से जाने वाले हैं, इसलिए ज़्यादा तफसील का मौका नहीं। अगरचे मैंने उनसे ये कह दिया है कि बयान मुमतद हो जाएगा, यानी लंबा हो जाएगा, वो घड़ी देखकर वस्त बयान में उठकर चले जाए। बल्कि अगर बयान रेल के वक़्त तक ख़त्म न हुआ तो मैं इंशाअल्लाह दरमियान में ख़ुद ही इतला कर दूँगा कि रेल पर जाने वाले अब चले जाए। इसलिए मैंने घड़ी अपने पास रख ली ताकि वक़्त को देखता रहूं। ये इन हज़रात के एक और कमाल था माशरत के हिसाब से कि ये लोगों को घेर घार के नहीं बिठाते थे,
اس لیے ان کے جمعے کی جو آج کل تقریریں ہیں وہ نہیں فرماتے تھے، وہی جو عربی کا خطبہ پڑھ کے بعد میں وہ واعظ و نصیحتوں کو بیان فرماتے تھے کہ جو اپنی مرضی سے بیٹھنا چاہے بیٹھے، جو جانا چاہے اس کے اوپر کوئی بندش نہ ہو۔ تو یہی اسی سلسلے کی کبیر کی چیزیں ہیں۔ آج کل تو گھیر گھار کے بس بیان پڑھنا اور سننا اور سنانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ حضرت کی حسن معاشرت کی مثال ہے کہ ان کو جو بیچ میں اٹھنا چاہے جا سکتے ہے، جو اس کو ریل کا ہو تو جا سکتے ہیں۔ میں خود بھی ریل کی وقت بتا دوں گا تاکہ کسی کا اگر دھیان نہ ہو تو وہ بھی، یہ معاشرت کی چیزیں، اس لیے ان کی باتیں مؤثر ہوتی تھی۔ اب تو ہم لوگ بس کسی طرح گھیرے اور بس بات شروع کر دیتے، اس کا پھر اثر بھی نہیں ہوتا۔ کامل مضمون کے کانوں میں پڑ جائے، کیونکہ پورا مضمون اول سے آخر تک شریک رہنے ہی سے معلوم ہوا کرتا ہے۔ بعض دفعہ کسی مضمون میں کچھ قیود ہوتی ہیں جو آخر میں بیان کی جاتی ہیں، کچھ لیمیٹیشنز ہوتی ہیں، اس لیے وسط میں اٹھ جانے سے اکثر تمام مضمون کانوں میں پڑتا ہے۔ وہ یہ چاہتا ہے کہ فرمائش کرنے والوں کے سامنے ہی مضمون ختم ہو جائے، اس لیے میں نماز فجر کی متصل ہی بیان شروع کر دیا ہے، مگر پھر بھی وقت زیادہ نہیں، اس لیے میں قدر ضرورت پر اکتفا کروں گا، کوشش کروں کہ اس میں پورا کرو کافی ہو جائے، اور زیادہ تفصیل نہ کروں گا، مگر انشاءاللہ ضروری باتیں سب بیان کر دی جائیں گی۔ جو لوگ پہلے بیان میں شریک تھے ان کو معلوم ہے کہ اس وقت بعد چند مقامات کی یہ ثابت کیا گیا تھا کہ حقیقت صبر میں پابند اعمال بھی داخل ہے، کہ جو اس کی زندگی کی روٹین میں جو چیزیں ہیں، انفرادی اعمال ہے یا اجتماعی اعمال ہیں، اس میں کوئی خلل نہ پڑے۔ عام طور لوگ اس کو صبر میں داخل نہیں سمجھتے، بلکہ صرف ترک جز و فض کو کہ ہائے وائے نہ کرے کے ساتھ اس کو مختص سمجھتے ہیں۔ اس خیال کی غلطی اس بیان میں تفسیر کے ساتھ ظاہر کی گئی تھی، پچھلے بیان جو ہوا حقیقت صبر کا۔ اس کے بعد یہ تفریح کی گئی ہے کہ ما علیہ صبر، محل صبر حقیقت میں ایک ہی چیز ہے، مگر اس وقت ما علیہ صبر کی تعین نہ کی گئی تھی، اس وقت میں اس کا تعین کرنا چاہتا ہوں۔ یہی وہ جز ہے جو اس وقت بیان سے رہ گیا تھا۔ اب سمجھیے کہ ما علیہ صبر کیا ہے۔ محل صبرین، تعین اجمالی اس کی یہ ہے کہ ما علیہ صبر مامور بے ہے، اس کا حکم ہے، یعنی جس وقت جس کام کا امر ہو، حکم ہو، اس پر ثابت رہنا صبر ہے، اور مامور بے ما علیہ صبر ہے، یعنی جو حکم جس وقت کے لیے اس کے اوپر جمے رہنا۔ پس اگر کسی وقت معمولات کا ترک کا امر ہو تو اس وقت ترک معمولات ہی ما علیہ صبر ہوگا۔ جیسے معمولات تو ایک نفلی چیزیں ہیں، لیکن مثلا کوئی فرض کا تقاضا آ گیا گھر والوں کا، کوئی اہل و عیال کا، تو یہ فرائض میں سے ہیں، تو اس وقت اس کو ترک کرنا ہی معمولات ہی میں ما علیہ صبر ہوگا، کہ اس کو آگے پیچھے کر کے پہلے فرض کو پورا کیا جائے، واجبات کو، پھر نفلوں، اور معمولات مناسب نہ ہوں گے۔ یہ بات اس بیان سے واضح نہ ہوئی تھی، بلکہ اس وقت محل خاص ہے کہ ناگوار واقعات میں ناگواری کا تحمل کرنا اور جز و فض نہ کرنا، اور ایک محل عام ہے کہ اس وقت تمام معمولات کو ادا کریں اور کسی وقت امر ناگوار کی وجہ سے اعمال میں خلل نہ ڈالیں۔
حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم.